बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम, आज मैं माजिद रशीद एक नए सबक के साथ फिर हाजिर खिदमत हूँ। आज हम इसको बनाना, इस मफ़ूल का माना करना सीखेंगे। हम इसम फ़ाइल बना चुके हैं। इसम मफ़ूल से मुराद वो लफ्ज़ होता है जिस पर काम वाक़या हुआ हो, उसको जो लफ्ज़ बताए उसको इसम मफ़ूल कहते हैं। जिस शख्स पर काम वाक़या हो गया उसको जो लफ्ज़ बताएगा उसको मफ़ूल। जिस तरह के वो लफ्ज़ जो काम करने वाले को बताएगा वो इसम फ़ाइल था, वो लफ्ज़ जो किसी पर काम के वाक़या होने को बताएगा वो इसम मफ़ऊल होगा। जिस तरह मज़रूबुन का माना मारा हुआ, वो मारा हुआ एक शख्स, मारा हुआ एक शख्स, मज़रूबतुन मारी हुई एक औरत। इसके बनाने का तरीक़ाकार आगे अगली स्लाइड के अंदर तफसील के साथ आ रहा है, वहीं पर जिक्र करते हैं। इसके माना में मफूल का माना होगा, ऑब्जेक्ट का माना होगा, जिस पर काम वाक़या हुआ वो बताया जाएगा। तो इसके बनाने का तरीकाकार बिल्कुल आसान है। जब माजी से हरफी हो, यानी माजी के अंदर तीन लफ्ज़ हों, जिस तरह ज़ौराबा है, तो इसका इसम मफूल वाहिद मुज़क्कर मफ़ऊलुन के वज़न पर आएगा। यानी नसारा से मंसूरुन, नसारा उसने मदद की, ये माजी का सीगा था। मंसूरुन मदद किया हुआ एक मर्द। ज़ौराबा मारा उसने, मज़रूबुन मारा हुआ एक मर्द। सामिया से मसमूउन, सामिया सुना उसने, मसमूउन सुना हुआ एक मर्द। और अगर माजी तीन हरफ से जायद हो, ज़्यादा हो, सलासी मजीद फी वगैरह हो, तो इसम मफूल मुज़ारे मजहूल से इस तरह बनाओ। इसम फ़ाइल को हमने मुज़ारे मालूम से बनाया था और इसम मफूल मुज़ारे मजहूल से इस तरह बनाओ कि अलामत मुज़ारे को गिराकर इसकी जगह मीम मज़मूम लगा दो। जिस तरह युज़रबू है, या को गिराकर मीम मज़मूम लगा दो और आखिर में तनवीन बढ़ा दो। आखिर में क्या करना है, पेश लगा देना है। जिस तरह युकरमु से मुकरमुन, मुकरमुन इज्जत किया हुआ एक मर्द। युजतानबू से, युजतानबू क्या माना था, इतना परहेज किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द। मुजतानबुन परहेज किया हुआ एक मर्द। युतकब्बलु से मुतकब्बलुन, मुतकब्बलुन वह मुज़क्कर इसम मफ़ूल का ये सीगा बन जाएगा। फिर इसी तरह आगे तस्निया और जमा के सीगे बनाएंगे, इसी वजन पर आगे चलते जाएंगे, अलामतें चेंज करेंगे तो वो तस्निया और जमा के सीगे तो मुकम्मल गर्दान हमारे सामने आ जाएगी। इस तरह मफ़ऊलुन, मफ़ऊलानी, मफ़ऊलून, मफ़ऊलतुन, मफ़ऊलतानी, मफ़ऊलातुन। मफ़ऊलुन किया हुआ एक मर्द, सीगा वहद मुज़क्कर। मफ़ऊलानी किए हुए दो मर्द, सीगा तस्निया मुज़क्कर। मफ़ऊलून किए हुए सब मर्द, सीगा जमा मुज़क्कर। मफ़ऊलतुन की हुई एक औरत, सीगा वाहिद मुअन्नस। मफ़ऊलतानी की हुई दो औरतें, सीगा तस्निया मुअन्नस। मफ़ऊलातुन की हुई सब औरतें, सीगा जमा मुअन्नस। ये पूरी गर्दान इस तरह हमारे सामने आ जाएगी। जब हमें गर्दान बनाने का तरीका आ गया और इस मफूल का माला मालूम हो गया कि जो लफ्ज़ इस आदमी या चीज़ को बताए जिस पर काम वाक़या हो, इसको इस मफूल कहते हैं, तो हमारे लिए और मिसालें बनाना भी सहल हो जाए। ताकि अब चंद सवालात हैं। मुजतानबुन, मुस्तनसरुन, मुस्तनसरुन, मुतकब्बलुन। पूरी गर्दान बनानी है तो किस तरह बनेगी, मुजतानबुन, मुजतानबानी, मुजतानबूना, मुजतानबतुन, मुजतानबतानी, मुजतानबातुन। मुस्तनसरुन से मुस्तनसरुन, मुस्तनसरानी, मुस्तनसरूना, मुस्तनसरतुन, मुस्तनसरतानी, मुस्तनसरातुन। मुतकब्बलुन, मुतकब्बलानी, मुतकब्बलूना, मुतकब्बलतुन, मुतकब्बलानी, मुतकब्बलातुन। ये मुकम्मल गर्दानें इस तरह बन जाएंगी। अल्फाज में चंद दिए हुए, इसके माने करने हमने। मसमूऊन, अब देखें, मसमूउन, मसमूआनी, मसमूऊन, सुने हुए सब मर्द। मसमूऊन सीगा जमा मुज़क्कर का है। मालूमातुन, मालूमुन, मालूमानी, मालूमून, मालूमतुन, मालूमतानी, मालूमातुन जानी हुई सब औरतें। मतरूकतुन, मतरूकुन, मतरूकानी, मतरूकून, मतरूकतुन छोड़ी हुई एक औरत। मंसूरानी, मंसूरुन, मंसूरानी मदद की, नुसरत से है, मदद किए हुए दो मर्द। और इसी तरह आगे चंद अल्फाज आ रहे हैं। मारी हुई एक औरत, मारना ज़रब से होता है। मजरूबुन मारा हुआ एक, मजरूबुन, मजरूबानी, मजरूबून, मजरूबतुन, मजरूबतुन मारी हुई एक औरत। छोड़ी हुई दो औरतें। मतरूकुन, मतरूकानी, मतरूकून, मतरूकतुन, मतरूकतानी छोड़ी हुई दो औरतें, एक औरत थी। मतरूकतुन दो औरतें, मतरूकतानी छोड़ी हुई दो औरतें।
مدد کیے ہوئے سب مرد، منصور مدد کیا ہوا ایک مرد، منصورانی منصورون مدد کیے ہوئے، منصورون کا معنی کیا ہوگا، مدد کیے ہوئے سب مرد، یہ اس طرح معنی کیا جائے گا گیا ہے۔ تو تمام بچے ذرا غور کیجئے گا اس بات پر کہ تو یہاں ہم اسم مفعول کی مثالیں تلاش کریں گے۔ غلطی سے پہلی لائن میں اسم فاعل لکھا گیا ہے، تو یہاں یہ ہونا چاہیے کہ مندرجہ الآیت میں سے اسم مفعول کی مثالیں تلاش کریں۔ یہاں اسم فاعل نہیں ہے، اس بات کو غور سے یاد رکھنا، اسم فاعل کی مثالیں نہیں ہیں بلکہ اسم مفعول لکھیں گے۔ یہاں پر اسم مفعول ہے، اسم مفعول کی مثالیں ہم تلاش کریں گے۔ تو پہلی آیت مبارکہ سورۃ المؤمنون کی آیت مبارکہ ہے، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین، نہیں ہے یہ مگر ہماری دنیاوی زندگی، ہم مریں گے اور جئیں گے اور ہم اٹھائے جائیں گے نہیں۔ یعنی کافر لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ بس دنیاوی زندگی ہے، آگے والی زندگی نہیں ہے۔ تو اس آیت مبارکہ میں مبعوثین، مبعوثون، مبعوثان، مبعوثون یا مبعوثین یہ نسبی حالت ہے، اس لیے یہ اعراب آ رہا ہے۔ تو مبعوثین اٹھائے جائیں سب مرد، اٹھائے جائیں سب مرد، اٹھائے جائیں گے سب مرد۔ تو یہ مبعوثین جمع مذکر کا صیغہ اسم مفعول کا صیغہ ہے۔ اسی طرح دوسری آیت مبارکہ سورۃ الفرقان کی آیت مبارکہ ہے، وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، اور ظالم وہ کہتے ہیں نہیں تم پیروی کرتے مگر ایک سحر زدہ آدمی کی۔ تو مسحورا، مسحور یہ وحد جادو کیا ہوا ایک مرد، صیغہ وحد مذکر اسم مفعول ہے۔ اور اس طرح تیسری آیت مبارکہ سورۃ الاحزاب کی آیت مبارکہ ہے، وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا، تحقیق انہوں نے عہد کیا اللہ سے پہلے، نہیں وہ پیٹھ پھیریں گے اور اللہ کے عہد کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ مسئول، مسئولا سوال کیا جائے گا، یہاں نسبی حالت ہے، یہ صیغہ واحد مذکر اسم مفعول ہے۔ ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا، آیت نمبر 61 سورۃ الاحزاب کی ہے، لعنت کیے ہوئے ہیں جہاں بھی پائے جائیں، پکڑے جائیں، قتل کیے جائیں۔ تو یہاں پر ملعونین، ملعون، ملعونان، ملعونین، ملعونون، ملعونین یہاں نسبی حالت ہے، وہ رفعی حالت میں ملعونون آتا ہے، لعنت کیے ہوئے سب مرد، صیغہ جمع مذکر اسم مفعول۔ اسی طرح قرآن پاک کی اور بہت ساری مثالیں ہیں جہاں پر اسم مفعول کا استعمال ہو رہا ہے، ہم نے پہچاننا ہے اور معنی اسی کے مطابق کرنا ہے۔ اسی طرح احادیث مبارکہ اور اعراب کی کتب میں ہم نے پہچاننا ہے۔ تو اس میں اگر کوئی بات مشکل، آپ کوئی بھی سوال کمنٹس میں لکھ کر، فون کر کر، کسی بھی طریقے سے آپ پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو سوال کا جواب دیا جائے گا۔ تو اچھا سوال آدھا علم ہوتا ہے، اچھا سوال کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا، سوال کرنا چاہیے۔ اور اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن پاک کے فہم میں، احادیث کے فہم میں اضافہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، صدق اللہ العظیم۔